बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो हमेशा अपने बंदे के साथ रहता है, जो कभी उसको अकेला नहीं करता, जो उसकी पुकार सुनता है और उसकी पुकार का जवाब देता है। मेरा आज का मौजू है वी डोंट लिव इन प्रेजेंट बट इन फ्यूचर एंड पास्ट। इशफाक अहमद कहते हैं कि ये मेरा पर्सनल फेवरेट टॉपिक है। इशफाक अहमद कहती हैं कि विसाल जो है वो फराक से अहम तर होता है। क्यों? क्योंकि जब तक फराक की लज्जत ना चखी जाए और उसमें दाखिल ना हुआ जाए और आदमी इसका साहिबे हाल ना हो, इस वक्त तक वो मनाजिल तय नहीं होती जिन मनाजिल को सामने रख कर तालिक ने पहला कदम उठाया होता है। और यूं भी हाल जो है ये बहुत अहम चीज़ है। आज का दिन हर शख्स के लिए बेहतर दिन है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि आदमी कभी भी हाल के अंदर मौजूद नहीं रहता। आपने ये टर्म सुनी होगी कि वो बड़े साहिबे हाल बुजुर्ग थे। इसके मायने ये है कि वो बुजुर्ग ना माजी की याद में मुब्तला थे, ना मुस्तकबिल से खौफजदा थे। जो इनको मिल रहा था इस पर शुक्र नेमत बजा ला रहे थे। हम सब की बदकिस्मती ये है कि खास तौर पर सियाने पढ़े लिखे आदमी का ये हाल है कि हाल के ऊपर जिंदगी बसर नहीं कर सकते। या तो लोग माजी में रहते हैं या मुस्तकबिल की तलाश में सरकर्दा रहते हैं। जो लज्जतें आपको अल्लाह ने हाल पर अता की होती हैं, इनसे फ़ायदा नहीं उठा सकते। आपने अपनी ज़िंदगियों में अक्सर देखा होगा, हम कहते हैं कि एक वो वक्त था जब मेरा दोस्त यहाँ का डिप्टी कमिश्नर था। इसने कहा बस ये अर्जी लिख कर आ, मैं तुझे कॉर्नर प्लॉट देता हूँ, प्लाजा बना देता हूँ। आज कहीं के कहीं पहुँचे होते तो सारी बात माजी की करते, या ये कि कुछ कर लो, कल का कुछ पता नहीं, मारे जाएंगे, ज़माना ख़राब आ रहा है, मुश्किलात बढ़ जाएंगी, अभी से बंदोबस्त कर लो। कभी कभी हमारे घर में पानी टैंकी में ख़त्म हो जाता है। रात को मेरी बीवी टूटी खोलती है तो सूसू की आवाज़ आती है। वो कहती है मैंने कहा था ना इसका कुछ बंदोबस्त कर लो। आज अपने रखे हुए आला दर्जे के फल से हम लुत्फ़अंदोज़ नहीं हो सकते। माजी के इन बेरियों को याद करते हैं, कांटेदार झाड़ियों के ऊपर चढ़ के जो हम बेर खाया करते थे। अक्सर हम जिक्र करते हैं कि जनाब वो ज़माना बहुत अच्छा था। मुस्तकबिल के बागों को देखते हैं जहाँ से ये टोकरे उतर उतर के फल आएंगे। हमारे मुलाजिम खड़े होंगे, रस्सियाँ बांध कर इनके ऊपर तरपाल डाल के टांके लगा के दोस्तों को तोहफे भेजे जा रहे होंगे। मंडियों में हमारा फल जा रहा होगा, लेकिन ये जो सामने मौजूद है आपको अता कर दिया गया है, ये बड़ा ही आसान और बड़ा ही मुश्किल काम है। हमारे समेत दुनिया भर की ट्रेनिंग ही ऐसी होती है। साहिबे हाल बड़ा चालाक होता है क्योंकि उसको जितना मिल रहा है, जो मिल रहा है उठा के जेब में डाल रहा है, मज़े से खा रहा है। मैं और आपके इंतज़ार में है कि अनानास मिले तो ले लूँगा। हम कभी भी हाल से मुतमईन नहीं हो सकते। बड़ी ही गौर तलब बात है कि जो हाल में जितना मुश्किल में मुब्तला होगा, अज़ाब की ज़िंदगी बसर कर रहा होगा, मुस्तकबिल में उससे भी ज़्यादा होगा। आप अपना हाल ख़राब करके देख लें, आपका मुस्तकबिल ला महाला ऐसे ही चलता रहेगा, इसमें सीध आएगी नहीं। आप एक तजर्बा करके देख लें। एक बार मेरे दफ्तर बनवा रहा था तो एक सराजदीन नामी मेरा एक मजदूर था। चिप्स घसाने के काम में बहुत ही महारत रखता था, इसीलिए उसको 20 रुपए एक्स्ट्रा दिहाड़ी दी जाती थी, यानी 50 रुपए। तो दिसंबर के दिन थे, 25-26 दिसंबर की बात है कि जब बहुत धूप निकली और उस दिन वो सराज साहब काम पर नहीं आए। वो एक बहुत ही अच्छी बातें करने वाला इंसान था। तो मुझे मेरा ठेकेदार कहने लगा कि आज तो उसका आना बहुत ज़रूरी था, आज रगड़ाई होनी थी, धूप निकली थी। तो इशफाक अहमद कहते हैं कि मुझे एकदम से ना बहुत तैश आ गया जो कि मामूल से हट कर था। तो मैं अपने ड्राइवर के साथ निकल गया उसके घर की तरफ, और जब मैं वहाँ पहुँचा तो घर के अंदर से आवाज़ दी, सराज कौन? उसने कहा मैं मोहम्मद अली। इसने कहा आजा मोहम्मद अली, बिस्मिल्लाह। इसने कहा बाहिर आ, साहिब आया है। इसने कहा साहिब कौन? कहा इशफाक साहब आए हैं। तो वो बेहद खुश हुआ, बिस्मिल्लाह कहने लगा, और मैंने उसकी हर बात का जवाब बड़ी तलखी और बड़े गुस्से में दिया, क्योंकि मुझे वाकई उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा था। उसने बहुत मोहब्बत से घर के अंदर आने की ज़िद की, उसकी बीवी भी आई। फिर मैं अंदर चला गया थोड़ी देर के लिए, लेकिन मेरा गुस्सा जूं का तूं बाकी था। तो मैंने पूछा कि चलो मुझे ये बता दो, वजह बताओ जिस वजह से तुम आज नहीं आए, तुम्हारा आज का आना कितना ज़रूरी था। इसने कहा कि बात यह है कि ये जो कनस्तर है ना जी, मिट्टी डालकर नरगिस का एक पौधा लगाया था। कल शाम जब मैं घर आया हूँ तो इसमें एक फूल खिला हुआ था, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। देखिए हमारे घर में आज एक नरगिस का फूल है, ये मैं आपको देता हूँ, उसकी खुशबू देखिए कितनी अच्छी है। तो इशफाक से अहमद कहने लगे मैं तुम्हारे इस फूल का क्या करूँगा, मैं तो इसका नस्तर कोई बाहर फेंकवा दूँ, तुम क्या फजूल बात के लिए यहाँ रह गए, तुमको आना चाहिए था। साथ
تھی، کہنے لگے سر جی جب میں گھر آیا تو میری بیوی نے مجھے کہا کہ کاکا چلنے لگ گیا ہے، پہلے رڑتا تھا، آج پہلا دن ہے کہ وہ ڈگمگ ڈولے ڈلا ہے۔ میں نے کہا وہ تو سو گیا ہے۔ کہنے لگی ہاں۔ میں نے کہا اس کو جگاؤ تو اس کو چلتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا کمال کرتے ہو، کاکا تو سویا ہوا، میں اس کو کیسے جگاؤں؟ کہنے لگا صبح اٹھتے ہی پہلا کام میں نے یہ کیا کہ ادھر وہ چولہے کے پاس بیٹھ گئی اور میں ادھر بیٹھ گیا، تو بیچ میں اپنا بیٹا چھوڑ دیا۔ وہ کبھی ادھر جاتا تھا کبھی ادھر جاتا تھا۔ صبح صاحب زندگی روشن ہو گئی، کنستر میں پھول کھلا تھا، چھوٹا بچہ تھپ تھپ کرتا ادھر ادھر جاتا رہا۔ سر جی ہمیشہ آج کا دن دھندلا دن ہوتا ہے، لیکن آج بڑا خوبصورت دھوپ والا دن تھا۔ اتنا خوبصورت دن 50 روپے میں تو نہیں بیچا جا سکتا تھا۔ اسی کے ساتھ اشفاق احمد ایک پھانسی کی سزا کے ملزم کا واقعہ کوٹ کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جس دن ملزم کو پھانسی ہوتی تھی تو بادشاہ کا دستور تھا کہ جب پھانسی دی جاتی تھی تو بادشاہ خود صبح سویرے اٹھ کر قید خانے میں آتا تھا اور اس سے پوچھتا تھا تیری کوئی آخری خواہش ہے تو میں اس کو پوری کرنے کی کوشش کروں گا۔ چنانچہ بادشاہ ایک خوبصورت سفید گھوڑے پر سوار ہو کر آیا۔ اس نے اپنا گھوڑا بندی خانے کے باہر روکا اور اندر آ گیا، اپنے وزیر سے ملا، وزیر سے کہنے لگا کہو کیا حال ہے؟ کہنے لگا میں بڑا خوش و خرم ہوں، آج شام مجھے پھانسی ملے گی اور اب آپ مل گئے، اس سے اچھی بات اور کیا ہو سکتی؟ اس نے کہا تم تگڑے ہو؟ ہاں میں تگڑا ہوں، لیکن ذرا بادشاہ سلامت آپ پیچھے ہٹ جائیں، میں دیکھ رہا ہوں کہ گھوڑا کبھی دیکھا نہیں، میرے بڑوں کا علم، میرے پرکھوں کا علم مجھے یہ بتاتا ہے کہ یہ تو اڑنے والا گھوڑا ہے، چلنے والا نہیں۔ بادشاہ نے کہا یہ تو میرا گھوڑا ہے، سوار ہو کر آیا ہوں۔ اس نے کہا حضور یہ آپ کو کہاں سے مل گیا؟ میں نے تو آپ کا سارا استبل دیکھا ہے۔ بادشاہ نے کہا ابھی خراسان سے سوداگر آئے تھے اور گھوڑا دے گئے ہیں۔ وزیر نے کہا حضور یہ تو اڑنے والا گھوڑا ہے، یہ تو کمال کی چیز ہے۔ بادشاہ نے پوچھا لیکن یہ کیسے اڑے گا؟ اس نے کہا اس کو ٹریننگ دینی پڑے گی۔ بادشاہ نے پوچھا ٹریننگ کون دے گا؟ وزیر کہنے لگا میں دوں گا۔ بادشاہ بولا کتنی دیر لگے گی؟ کہنے لگا 1 سال لگے گا، آپ اس پر بیٹھیں گے جیسے بوئنگ جاتا ہے شکاگو سے ٹیکساس، جدھر مرضی جائیں گھوڑا اڑے گا۔ کہنے لگا ٹھیک ہے، کھول دو دروازہ، باہر آ جاؤ اور گھوڑے کی یہ باگ پکڑو، تم اس کو ٹرینڈ کرو، تمہیں 1 سال کے بعد پھانسی دی جائے گی۔ اس نے کہا منظور ہے۔ وزیر گھوڑا لے کر چھلانگ مار کر اس کے اوپر بیٹھا اور ایڑی لگا کر اپنے گھر پہنچ گیا۔ اس کی بیوی نے چیخیں مارنا شروع کر دی، یا اللہ تو کیسے آ گیا، تجھے پھانسی ہو گئی تھی؟ اس نے کہا پرواہ نہ کر، یہ بات میں نے بادشاہ کے ساتھ کی ہے، اب 1 سال کی چھٹی ہے۔ اب جو وزیر تھا وہ سارا دن گھوڑے پر صبح نکل جاتا اور مزے سے جو جگہ نہیں دیکھی تھی وہ بھی دیکھی۔ چنانچہ وقت گزرتا گیا، دن پر دن گزرتے گئے۔ وزیر خوش و خرم تھا، وہ اپنی بیوی کو سمجھاتا جب وہ پریشان ہو جاتی کہ تمہیں پھانسی ہو جانی ہے تو کہتا کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، تم پریشان مت ہوا کرو۔ خواتینوں حضرات ہوا یہ کہ 3 ماہ کے بعد تینوں مر گئے، بادشاہ، وزیر اور گھوڑا۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے اور آدمی اپنے حال کو برباد کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، کچھ بھی کرتا رہتا ہے۔ دنیاوی طور پر، انسانی طور پر آپ کے شکر گزار اور خالق کائنات کے اس اعتبار سے سب کچھ نعمتیں وہی عطا کرتا ہے اپنے بندوں کے ذریعے، اپنے بادلوں کے ذریعے، اپنی ہواؤں کے ذریعے۔ آپ اتنی جلدی خوفزدہ نہ ہو جایا کریں، اپنے حال میں جیا کریں، خوش رہا کریں، زندگی میں آنے والی خبروں سے ڈر نہ کھایا کریں، صرف اللہ کی ذات سے ڈرا کریں۔ اس اللہ آپ کو خوش رکھے، بہت خوش رکھے اور بہت آسانیاں عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔